हालेलुया। मसीह के पुरफजल अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद ने एक बार फिर से मुझे और आपको मौका बख्शा ताकि हम सब मिलकर खुदावंद के नाम को जलाल दे सकें। और खुदावंद का कलाम फरमाता है, यही दिन है खुदावंद का, हम होंगे शाद। और यकीनन हम सब खुश हैं क्योंकि हम सब मिलकर खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं। हालेलुया। सो आज मेरे अजीजों, खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से हम जो यबीस की दुआ है उस पर गौर करेंगे। हम अक्सर कलाम मुकद्दस में से इस करदार को सुनते आए हैं और उसकी दुआ को भी सुनते आए हैं कि किस तरह उसने खुदावंद से मांगा और खुदावंद ने उसकी दुआ को कबूल किया। आज हम इसी दुआ के ताल्लुक से खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से सीखेंगे। सो आए मेरे साथ निकालें खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से पहली तवारीख है, उसका 4था बाब और उसकी 10वीं आयत की हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से तलावत करेंगे। सो खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, और यबीस ने इस्राएल के खुदा से ये दुआ की, तुम मुझे वाकई बरकत दे और मेरी हदूद को बढ़ाए और तेरा हाथ मुझ पर हो और तू मुझे बदी से बचाए ताकि वो मेरे गम का बाइस ना हो। और जो उसने मांगा खुदा ने उसको बख्शा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। मेरे अजीजों, जो तवारीख की किताब है, हमें इसका राइटर, हमें इसका लिखारी, इस किताब का लिखने वाला हम नहीं जानते कि किसने लिखी, लेकिन कुछ स्कॉलर बयान करते हैं कि तवारीख जो है, हम कलाम मुकद्दस में देखते हैं पहली तवारीख, दूसरी तवारीख, तो कुछ स्कॉलर बयान करते हैं कि ये अजरा काहिन ने लिखी, जो कि एक काहिन था। और जब हम इस पहली तवारीख का मुतालिया करते हैं तो बनी इसराइल जो है वो असीरी 70 साल की असीरी से वापस लौट रहे हैं। और जब वो 70 साल की असीरी से वापस लौटते हैं तो जो उनकी जनरेशन थी, जो उनके लोग थे बनी इसराइल के, जो इस असीरी में गए थे, वो सब अबाओ अजदाद जो थे वो मर खप गए थे। और ये जो असीरी से वापस लौटे हैं, ये उनकी नई नस्ल थी, नई जनरेशन थी, जो वापस असीरी के बाद 70 साल के असीरी के बाद वापस लौटे हैं। और इस तवारीख के लिखने वाला, जो इसका राइटर है, जब वो लिखता है तो वो बनी इसराइल को ये नहीं कहता कि तुम इब्राहिम की नस्ल, बल्कि हम जब पहली तवारीख उसके पहले बाब की पहली आयत को पढ़ते हैं तो वो इसका आगाज आदम से करता है। वो बताना चाहता है कि तुम आदम की नस्ल से हो, तुम स्पेशल हो, तुम खास हो। और ये वही आदम है जिससे खुदा खुद उतरता और उतरकर ठंडे पहर में अपने बंदा आदम से बातचीत करता था। और ये वही खुदा है जो आदम से ठंडे पहर में बातें करता था। वही खुदावंद तुम्हारे साथ साथ है और वही खुदावंद तुम्हारे आगे आगे चलता है, इसलिए तुम खास हो, तुम स्पेशल हो। और ये जो नस्ल 70 साल की असीरी के बाद वापस लौटी है, इस पूरी नस्ल में हमें एक शख्स यानी यबीस दुआ करता हुआ मिलता है। और वो उसी खुदा के आगे, जो उनके आगे आगे है, जो उनके साथ है, उसी खुदा से दुआ करता है। और दुआ क्या करता है, उस दुआ पर हम आज गौर करेंगे। और उसके अल्फाज देखें, यबीस ने इस्राएल के खुदा से ये दुआ की। यहां पर अगर यबीस के इन अल्फाजों पर गौर करें तो देखें, यबीस ने ये नहीं कहा कि इब्राहिम के खुदा, इजहाक के खुदा, उसने कहा इस्राएल के खुदा। क्योंकि यबीस जानता है कि हमारे बुरे हालात में भी, हमारे हालातों को अगर कोई तब्दील कर सकता है तो वो यहोवा पाक खुदा है, जो हमारे हालातों को तब्दील करने की कुव्वत, ताकत, जोर रखता है।
اور یبیس نے یہاں پر جو الفاظ استعمال کیے، اس نے کہا اسرائیل کے خدا، اس نے یہ نہیں کہا ابراہیم کے خدا، اسحاق کے خدا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہ جو ہمارے ساتھ ساتھ ہستی چلتی ہے، یہ جو یہوہ پاک خدا ہمارے آگے آگے چلتا ہے، جو ہمارے ساتھ ساتھ ہے، یہ وہی خدا ہے جس نے یعقوب کا ہاتھ پکڑا، اور جب اس کے یعقوب کے ہاتھ کو پکڑا تو یعقوب کو چینج کر دیا، اس کو بدل دیا، اس کے حالاتوں کو تبدیل کر دیا، اور یعقوب کے جب ہاتھ کو پکڑا تو یعقوب سے اس کو تبدیل کر کے بدل کے اسرائیل بنا دیا۔ ہاللیلویہ۔ تو یہاں پر وہ جانتا ہے کہ یہ وہی خدا ہے جو یعقوب کو تبدیل کر کے، جو اس کو بدل کر، جو اس کے حالاتوں کو بدل کر اگر یعقوب سے اسرائیل بنا سکتا ہے، تو یہ وہی خداوند ہمارے ساتھ ساتھ ہے۔ اور اس نے کہا کہ اے اسرائیل کے خدا، کیونکہ بائبل کے مطابق یہ جو خطاب ہے، یہ جو لقب ہے، خداوند نے یعقوب کو دیا۔ اور یابوک کے گھاٹ پر جب پوری رات تک کشتی ہوئی، تو جب پو پھوٹنے کو تھی، تو اس وقت اس نے کہا کہ میں تجھے جانے نہیں دوں گا، خداوند کے فرشتہ سے کہا، اور اس خداوند نے اس سے کہا کہ آج کے بعد تو یعقوب نہیں بلکہ اسرائیل ہوگا۔ اور یہاں پر بخوبی جانتا ہے یابیس کہ ہمارے ساتھ جو خداوند ہے، یہ وہی خدا، اور ہمارے حالاتوں کو تبدیل کرنے کی قوت، طاقت، زور رکھتا ہے۔ یہ وہی خدا ہے جس نے یعقوب کو بدل کر یعقوب سے اسرائیل کر دیا، یہ ہمارے حالات بھی بدلنے کی قوت، طاقت، زور رکھتا ہے۔ آج جتنے ایماندار ہیں، جب وہ دعا کریں تو سب سے پہلے یابیس کے ان الفاظوں کو اپنے دماغ میں رکھیں، اپنی سوچوں میں رکھیں، اپنے دل میں رکھیں کہ وہ خداوند جو یعقوب کو بدل سکتا ہے، وہ خداوند جو یابیس کو برکت دے سکتا ہے، وہ خداوند میرے ساتھ ہے، اور وہ میرے حالات اور میری سب کچھ تبدیل کرنے کی، میری حالاتوں کو، میری مشکلاتوں کو بدلنے کی قوت، طاقت، زور رکھتا ہے۔ پریز گاڈ، ہاللیلویہ۔ اور یہاں پر میرے عزیزو دیکھیں، لکھا ہے اور میری حدود کو بڑھائے اور تیرا ہاتھ مجھ پر ہو، یعنی خداوند تو میری حد کو بڑھا دے، اور جب میری حد بڑھ جائے تو میری حد کو ختم نہ کر بلکہ میری حد کو بڑھا، لیکن تیرا ہاتھ بھی مجھ پر رہے۔ یعنی جب میری حد بڑھ جائے، میری حدود بڑھ جائے، میری ہر ایک چیز ملٹی پلائی ہو جائے، تو خداوند تیرا ہاتھ مجھ پر رہے۔ یہ نہ ہو کہ میں کنٹرول سے باہر ہو جاؤں، میں اپنی رینج سے باہر نکل جاؤں، کیونکہ جب میرے پاس مال مویشی بڑھ جائے گا، جب میرے پاس روپیہ پیسہ بڑھ جائے گا، اور جب میری پراپرٹی بڑھ جائے گی، میرا رقبہ بڑھ جائے گا، میری حد بڑھ جائے گی، تو یہ نہ ہو کہ میں اپنی رینج سے باہر چلا جاؤں۔ خداوند تو واقعی ہی مجھے برکت دے، لیکن تیرا ہاتھ اور تیرا ساتھ میرے ساتھ ساتھ رہے۔ خداوند تو مجھے برکت دے، تو مجھے بڑھا دے، تو مجھے خوشحال کر دے، تو مجھے ہر ایک نعمت سے، ہر ایک برکت سے بڑھا دے، میرے رقبے کو بڑھا دے، میری حدود کو بڑھا دے، میرا روپیہ پیسہ بڑھا دے، میری پراپرٹی بڑھا دے، لیکن میں اس رینج سے باہر نہ جاؤں، یہ نہ ہو کہ میں گمراہ ہو جاؤں۔ آج اپنی زندگی پر جتنے ایماندار ہیں، یہ غور کریں کہ ہم برکت تو مانگتے ہیں، لیکن ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ خداوند تو مجھے جب برکت دے تو تیرا ہاتھ ہمیشہ مجھ پر رہے۔ ہم یہ تو کہتے ہیں یابیس کی حدوں کی طرح خداوند میری اس کی حدوں کو بڑھا دے یا میری حدوں کو بڑھا دے، لیکن ہم یہ نہیں کہتے کہ خداوند جب حد بڑھے تو خداوند تو میری حدود کو بڑھائے، تو تیرا ہاتھ اور تیرا ساتھ میرے ساتھ ساتھ رہے، تاکہ میں کہیں گمراہ نہ ہو جاؤں۔ یابیس کی اس دعا پر غور کریں، وہ کہتا ہے خداوند تو مجھے سب کچھ دے، مجھے خوشحال کر، لیکن تیرا ساتھ میرے ساتھ رہے، تیرا ہاتھ مجھ پر رہے، تاکہ میں گمراہ نہ ہوں۔ آج ہر ایماندار کو اس دعا کو دیکھنا کہ خداوند اسرائیل کے خدا،
यकूब के खुदा, मैं ईमान रखता हूं तो सब कुछ करने की कुव्वत ताकत जोर रखता है, और जो कुछ मैं तुझसे मांग रहा हूं यकीनन खुदावन तू वो सब कुछ भी करने की कुव्वत और ताकत रखता है। और फिर दूसरी बात, खुदावन तू मेरी हदूद को बढ़ा, मेरी हद को बढ़ा दे, लेकिन खुदावंद तेरा हाथ और तेरा साथ, मैं हमेशा तेरे कवि हाथ के नीचे रहूं, और तेरा हाथ और तेरा साथ हमेशा मेरे साथ रहे, ताकि मैं कहीं गुमराह ना हो जाऊं। ये दुआ थी इस ईमानदार की, जिसका ईमान तवक्कल भरोसा इस्राएल के खुदावंद पर था। और आज मेरा और आपका ईमान, हर एक ईमानदार का ईमान उस यहोवा पाक खुदावंद पर है, उस यीशु मसीह नासरी पर है, जिसने कहा, जिसकी रान और पोशाक पर लिखा है, खुदावंदों का खुदा, बादशाहों का बादशाह। जब आप कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जो कुछ याबीस ने मांगा खुदावंद ने उसे दिया। जब आप इस ईमान से मांगेंगे तो खुदावंद से जो कुछ मांगेंगे दुआ में, यकीनन खुदावंद आपको सब कुछ देने की कुव्वत और ताकत रखता है। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद आप सबको बरकत दे, मसीह के नाम से आमीन।